ट्रेनर जब आप ट्रेनिंग दे रहे होते हैं ना तो अटेंशन ग्रैब करने की, ऑडियंस की अटेंशन ग्रैब करने की बहुत से तरीक़ेकार हैं और अटेंशन ना मिलने की भी बहुत सी चीज़ें होती हैं। फॉर एग्जांपल लोग मौजूद हैं, जहनी तौर पर आपको अटेंशन नहीं दे रहे या फिर सो रहे हैं या बहुत किस्म के मामला हो सकते हैं ना, फिजिकली हैं, मेंटली नहीं है। बताने का मकसद सिर्फ ये था कि ऑडियंस की अटेंशन ग्रैब करने में एक तरीक़ेकार सबसे आसान ये है कि आप किसी भी बात के आगाज़ में क्या कहें, एक दफ़ा का जिक्र है। जब आप कहते हैं कि एक दफ़ा का जिक्र है तो जो इधर उधर होते हैं सब बोलते हैं कि मैं भी सुन लूँ क्या जिक्र है, मैं ऐसा ना हो कि मुझे ना पता लगे, मिस हो जाए। तो आप इसको बहुत अच्छा टूल है ये ऑडियंस की अटेंशन ग्रैब करने के लिए। इसकी जगह आप कोई नया लफ्ज़ भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन ये क्योंकि ओल्ड इज़ गोल्ड होता है ना, जितना पुराना उतना कीमती है। एक दफ़ा का जिक्र है बोलते ही सब आपकी तरफ मुतवज्जो हो जाते हैं वो जिक्र सुनने के लिए। बहरहाल कलकले से क्या मुराद है? आपने जहाँ लिखा था ना एक दफ़ा का जिक्र है, वहाँ आगे लिख दें ब्रैकेट में कि अटेंशन, ऑडियंस की अटेंशन ग्रैब करने के लिए, ताकि कल को आप सोचते रहेंगे आप खुद भी कि क्या जिक्र था। अब बता दें कि कलकले से क्या मुराद है। आवाज़ का पलट कर वापस आना। दुरुस्त कहा है इन्होंने, किसी को इनकी बात से इख्तिलाफ। इन्होंने कहा कलकले से मुराद है आवाज़ का पलट कर वापस आना। नहीं, एक और तस्वीर आपके सामने स्क्रीन पर मौजूद है। आपने फिर अच्छी सी तैयारी करनी है, इसकी कहानी बनानी और उसके बाद आप में से कोई आएगा जो स्टोरी सुनाएगा। जी मैम, आप ना आना है लास्ट। जी जी आपने अपनी नोटबुक के साथ आना है और वापसी में आपने बैठना है उधर उनके बराबर में। आप में से कोई इनकी मदद करना चाहे कहानी। जी एक दफा का जिक्र है कि 5 दोस्त सफर पे थे। एक का नाम था अमर, तैयब, बेहजाद, जवाद और दीन। चारों बैठे स्टोरी बेहतरीन। जैसे वो मैंने सफर शुरू किया, थोड़ा आगे चल के चढ़ाई आ गई। चढ़ाई पे वो आगे जाने की कोशिश करते और गाड़ी पीछे की तरफ आती। तो इसमें हमें कलकला की आवाज़ को समझाने की कोशिश की। चलिए ज़बरदस्त, तशरीफ रखिएगा आप दोनों। बुक आप लोग गालिबन फरहान भाई ने दे दी है, इसकी स्टोरी जो है ना वो बुक में मौजूद है, आप वहाँ से देख सकते हैं। बताने का मकसद हरूफ कलकला है। हरूफ कलकला जब भी किसी हर्फ पर जज़म आ जाए, जज़म अभी पीछे बढ़ गया है ना, जज़म की कहानी भी थी वो झूले वाली। जब भी किसी हर्फ पर जज़म आ जाए तो उसकी आवाज़ कलकला में तब्दील हो जाती है, और जब भी किसी हर्फ पर नहीं। हरूफ कलकला 5 हैं। काफ जो इस वैगन में मौजूद है, ये जो पार्क जा रहे हैं ना ये सारे दोस्त मिलकर, कौन कौन से थे मैं नाम भूल गया। हाँ, ये सारे मिलकर ये 5 हरूफ कलकला कितने हैं? 5 है। 1 2 3 4 5 5 है। कौन कौन से हैं? काफ, बा, जीम, दाल। खौफ ताबा जीम दाल, जो आप लोग पढ़ते पढ़ाते हैं उनको शायद मालूम हो, कुतुब जद्दीन इसको याद रखने के लिए कहा जाता है। खौफ ताबा जीम दाल, इन 5 हरूफ पर जब भी जज़म आ जाए
تو یہ حروف قلقلہ بن جاتے ہیں. اور قلقلہ سے مراد ہے آواز کا پلٹ کر یا لوٹ کر واپس آنا. قلقلہ سے کیا مراد ہے؟ آواز کا پلٹ کر یا لوٹ کر واپس آنا. اگر ان 5 میں سے کسی بھی حرف پر جزم آ جائے جیسے کہ یہاں پر موجود ہے تو ان کی آواز کیا ہوگی؟ پلٹ کر واپس آئے گی, لوٹ کر واپس آئے گی. کس طرح؟ جیسے اگر اس جزم کو پچھلے والی آواز کے ساتھ ملا کر پڑھا جائے اور قاف کی آواز کو میں پلٹاؤں, لوٹ کر واپس لاؤں قلقلہ کے ساتھ, تو یہ بنے گا اق. کیا بنے گا؟ زبردست. نیکسٹ زبردست. اسی طرح سے یہ یہاں پر مینشن کر کے بتائے گئے ہیں. یہ آپ کو ریڈ ہائی لائٹ نہیں دکھ رہا؟ یہ دونوں بلیک ہوئے ہیں. یہ تو پروجیکٹر کا کمال ہے. مطلب خیر اتنا وہ بس یہ سلائڈ اس حساب سے ڈیزائن ہے کہ جو نیا سبق ہوتا ہے نا وہ ریڈ ہائی لائٹ کر کے بتایا ہوا ہوتا ہے, اس میں کوئی اتنے مسئلے والی بات نہیں ہے. تو قاف تا با جیم دال حروف قلقلہ 5 ہیں. ان پر جب جزم آ جاتا ہے تو ان کی آواز پلٹ کر واپس آتی ہے. ان کی آواز پلٹ کر واپس آتی ہے. میں پہلی لائن پڑھتا ہوں, اس کے بعد والی لائن آپ لوگ پڑھیں گے. میرے بعد پڑھے گا خلقتو, یہ پڑھے گا میرے بعد اق, اک, اق, ات. آگے بڑھے. یہ والا پڑھیے گا. آواز پلٹ کر واپس آئی, کیوں؟ حروف قلقلہ نہیں ہے, یعنی قاف تا با جیم دال میں سے نہیں ہے. اگر قاف تا با جیم دال میں سے کسی پر جزم ہوگا تو ان کی آواز پلٹ کر واپس آئے گی. جیسے عدنی, قلقلہ ہوگا یا نہیں ہوگا؟ ہوگا, کیونکہ دال ان 5 حروف میں سے ہے. عدلو, بطشا, یدعو, تدعو, ابنو. لاسٹ لائن پڑھیے گا سب. جی فرسٹ لائن آپ پڑھائیں گی. پہلا لفظ پڑھائیے گا سب کو قلقلہ کے ساتھ بغیر قلقلے کے. جی پڑھائیے دوبارہ. آپ پڑھائیں گی سب, آپ کی بات پڑھیں گے. جی دوبارہ پڑھائیں. نیکسٹ نیکسٹ. جی پڑھیے گا میرے بعد قبلہم. جی نیکسٹ. زبردست. نیکسٹ. جی دال پر قلقلہ کریں گے, یعنی دال کی آواز پلٹ کر واپس آئے گی. لم یلد. جی آپ پڑھیے گا میرے بعد لم یلد. جی باقی لوگ نہیں پڑھیں گے, صرف آپ پڑھیے گا لم یلد. زبردست. لاسٹ میں آپ پڑھیں گی میم. نیکسٹ. واسجد. زبردست. نیکسٹ. وعبد. جی قاف ہے نا ان میں سے حروف قلقلہ میں سے, قاف تا با جیم دال. قاف پر جزم ہے, قاف کی آواز پلٹ کر واپس آئے گی. یقبلو. جی آپ دوبارہ پڑھیے گا. یقبلو. نیکسٹ. ویقدر. وابتغی. لاسٹ. لیبلوا. جی میرے بات پڑے گا لیبلوا. لاسٹ والے میں کہاں پر ہے حروف قلقلہ؟ لاسٹ میں ہے. تعجب. جی حمزہ ساکنہ سے آپ میں سے کتنے لوگ واقف ہیں؟ حمزہ ساکنہ کسے کہا جاتا ہے؟ حروف قلقلہ ہو گئے کلوز. نیکسٹ ہے حمزہ ساکنہ. حمزہ ساکنہ. حمزہ ساکنہ. جی حمزہ ساکنہ کسے کہتے ہیں؟ جی جب پیچھے سے آواز اس کا اگر ساکن ہو پیچھے کوئی حرف ہو زبر سے یا پیش کے ساتھ تو اور اس میں ساکن ہوگا تو جھٹکے کے ساتھ ہوگا. صحیح. اور کوئی؟ جی بالکل زبردست. آسان الفاظ میں
हमजा साकिना ये क्या है, इसको क्या बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं, साकिन कहते हैं या जज़म कहते हैं। जिस हमजा पर साकिन आ जाए उसे हमजा साकिना कहते हैं, जिस हमजा पर हमजा साकिन आ जाए उसे हमजा साकिना कहते हैं। और ये हमजा साकिना 3 होते हैं, अलिफ वाव और या। कितने होते हैं, 3 होते हैं। कौन कौन से, अलिफ वाव और या। हमजा साकिना को झटके से पढ़ा जाता है, यानी झटका देकर पढ़ा जाता है। बात समझ गए, हमजा साकिना को झटका देकर पढ़ा जाता है। और जहां तक बात रही अलिफ की, अलिफ कभी भी खाली नहीं आता, अलिफ हमेशा या जज़म के साथ होता है या किसी हरकत के साथ मौजूद होता है। जबर जेर पेश, जब वो जज़म के साथ होता है तो वो क्या बन जाता है, हमजा साकिना बन जाता है। जिस हमजा पर साकिन आ जाए वो हमजा साकिना है। ये हमजा साकिना ना 3 हरूफ पर आती है, अलिफ वाव या। समझ गए बात, अलिफ वाव या। और इन 3 को जब हमजा साकिना आ जाए तो झटके से पढ़ा जाता है। जैसे इसको जबर के साथ पढ़ेंगे बा, अलिफ है ना आखिर में, और जब अलिफ पर साकिन आ जाए तो ये क्या बन जाएगा, हमजा साकिना बन जाएगा। और झटके से क्या पढ़ेंगे, बा। नेक्स्ट क्या पढ़ेंगे, ना। इसको मिलाकर ये लफ्ज क्या पढ़ेंगे, ये वाला क्या पढ़ेंगे, ये क्या पढ़ेंगे, जी पढ़ेगा बेसा। हाँ, यहाँ पर झटका देंगे, यहाँ इसमें या वाव ता किस पर झटका देंगे, हमजा साकिना वो हमजा है जिस पर साकिन लगी हो, वो हमजा है जिस पर साकिन लगी हो। हमजा साकिना वो हमजा है जिस पर साकिन लगी हो। ये हमजा साकिना हमेशा 3 हरूफ पर आती है। कौन कौन से, अलिफ वाव और या। यहाँ वाव है ना, इस पर मौजूद है हमजा साकिना। हमजा साकिना को झटके से पढ़ते हैं। तो जैसे अगर यहाँ हमजा नहीं होती, हमजा साकिना, तो मैं शायद पढ़ता यू ता, अब मैं पढ़ूंगा यू ता। क्या पढ़ेंगे, यू ता। जी अलिफ हमजा साकिना अलिफ के साथ, हमजा साकिना वाव के साथ और हमजा साकिना या के साथ। तीनों की प्रैक्टिस है। पहली लाइन मैं पढ़ाया करूंगा, उसके बाद एक एक लफ्ज आप लोग पढ़ा करेंगे। जी बिस्मिल्लाह। बसा या मोरू व मोर। जी सीमा वजीद। नेक्स्ट लफ्ज तमुरुका। नेक्स्ट इक़रा। जी हमजा साकिना कहाँ है, हमजा साकिना कहाँ है, आखिर में है। अलिफ पर हमजा मौजूद है और कॉफ पर क्या है, कलकला है। कॉफ का बा जीम दाल, इन 5 हरूफ पर जब साकिन आ जाए, जज़म आ जाए, तो इनको कलकला कहते हैं। और यानी कलकले में आवाज पलट कर वापस आती है। तो पढ़ेंगे झटके से भी और कलकले के साथ भी। कॉफ पर कलकला और आखिर में अलिफ पर झटका। दोबारा पढ़ेगा, जबरदस्त। आप पढ़ाएंगे, सब आपकी बात पढ़ेंगे। जबरदस्त। नेक्स्ट नाती। वाव के हमजा साकिना के साथ पहली लाइन में पढ़ता हूँ, मेरी बात पढ़ेगा। यू मीनू नो मीनू तो मीनू। जी आप से स्टार्ट करते हैं। नेक्स्ट लफ्ज यो नहीं तो हाँ ये या के साथ सॉरी जी बिसा। नेक्स्ट जिता शिता वाला बिसा जितुका। जी मेरे बात पड़ेगा तुम जी। हमने इससे पहले सबक में पढ़ा था जज़म पढ़ा था, उसके बाद इस सबक में हमने पढ़ा कलकला और हमने पढ़ा हमजा साकिना। तो जज़म के हवाले से 3 तसव्वुरात थे जो मैंने बताए भी थे। कहानी तो शायद मैं टूटी फूटी सुना सका, लेकिन तसव्वुरात 3 मैंने ठीक बता दिए थे। कौन से 3 तसव्वुरात थे, अगर आप में से कोई बता सके? जी एक बताना, कोई एक। अपनी कोई आवाज नहीं होती, जिस हर्फ पर जज़म हो उसकी अपनी कोई आवाज नहीं होती, क्योंकि आवाजें तो क्या है, जबर जेर पेश, जज़म की कोई आवाज नहीं होती। जब दूसरा तसव्वुर, जब उसकी अपनी आवाज नहीं होती तो उसकी आवाज के लिए वो किसका मोहताज होता है, अपने से पिछले वाले हर्फ की आवाज का मोहताज होता है। और तीसरा तसव्वुर ये है कि पिछला वाले उसकी आवाज पिछले वाले हर्फ की आवाज के साथ मिलाकर पढ़ी जाती है। इसके बाद हमने पढ़ा हुरूफ कलकला हमने पढ़े, कितने हैं? 5 हैं। कौन कौन से हैं? हाँ ये हुरूफ कलकला, काफ का बा जीम दाल, हुरूफ कलकला कब कहलाते हैं?
जब इन पर जज़म हो या ये साकिन हो, और जब ये इन पर साकिन हो तो इनको कलकला क्यों कहते हैं? इन पर क्या करना पड़ता है? इनकी आवाज़ पलट कर वापस आती है, लौट कर वापस आती है। जैसे मैं इस दीवार पे बॉल अगर थ्रो करूँ तो वो पलट कर वापस आएगी, ऐसी उसकी आवाज़ पलट कर वापस आएगी। आखिर में है हमजा साकिरा के मुतालिक हमने पढ़ा था। हमजा साकिरा से क्या मुराद है? किसे कहते हैं? वो हमजा जिस पर जज़म आ जाए, जो साकिन हो, उसे हमजा साकिरा कहते हैं। ये हमजा साकिरा कितने हरूफ पर आती है? 3 हरूफ पर। कौन कौन से? अलिफ, वाव, या। जब अलिफ, वाव और या पर हमजा साकिरा आ जाए तो उसको कैसे पढ़ेंगे? उसको झटके से पढ़ा जाता है। जैसे ये वाला पढ़ के दिखाइएगा मुझे। हाँ, इसमें इस सेशन से मुताल्लिक या पिछले सेशन से मुताल्लिक कोई कायदा अप्लाई हो रहा हो तो बताइएगा। जी, आप बताएंगे। अच्छा, ये हाँ नहीं का इख्तियार आप लोगों को किसने दिया? कि उन्होंने कहा था, आपने कहा नहीं। कलकला तो तब है ना कि जब काफ ता जीम दाल पर जज़म हो। यहाँ पर सिर्फ जज़म है जो हमने पढ़ा है, साकिन वो झूले वाली स्टोरी। नेक्स्ट पढ़ेगा अल्हम्दु। जी, इससे बाद वाला पढ़ेगा बअसा। नेक्स्ट तअमुरुका। इसमें जज़म भी है और जज़म भी तो है ना, मुझे क्यों कह दिया आप लोगों ने? नहीं है ना? हाँ, जज़म भी है और कलकला भी है। काफ ता बा जीम दाल, दाल पर जो है आखिर में जज़म है तो कलकला होगा, यानी दाल की आवाज़ पलट कर आएगी। क्या मैंने सही पढ़ा? फ़अबुद। चले नेक्स्ट आप लोग पढ़ेंगे, दोबारा पढ़ेंगे जी। यहाँ तक अगर किसी के ज़हन में जज़म के हवाले से, कलकल के हवाले से, हमज़ा साकिना के हवाले से कोई सवाल हो या कोई बात समझ ना आई हो तो पूछ सकते हैं। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। 1 2 3 1 2 3 2 2 4 2 4। आप ये 2 रो और ये 2 रो, आप लोगों का आपस में ग्रुप है पूरी रो का 2 2, और आपके पास वक्त है 5 मिनट का। 5 मिनट में आपने ये तय करना है, इसमें भी 2 2 बनाए, ये पूरी 2 रो में से भी 2 2 बना लिया, यानी 4 ग्रुप हो जाएंगे। या सेंटर वाली रो एक ग्रुप कर लें, 3 ग्रुप हो गए। ठीक है, बात समझ गए? तो आप लोग इतनी हैरानी से देख रहे हो तो मुझे डर लगता है। हाँ, 5 मिनट का वक्त है और उस 5 मिनट में आपने ये तय करना है कि अगले 10 मिनट ये क्लास क्या करेंगे। आपने अपने ग्रुप के साथ तय करना है कि अगले 10 मिनट क्लास में क्या हो रहा हो। कुछ भी हो सकता है जो आप तय करेंगे। आप अपने अपनी राय, ग्रुप की एक राय, मजमूई एक राय होनी चाहिए। 3 ग्रुप है ना, वो चिट आप बास्केट में डाल देंगे और उसके बाद इंशाल्लाह मैं चिट में से फैसला कर लूँगा कि कौन सा वाला काम किया जाए। योर टाइम स्टार्ट्स नाउ। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। या रब्बि ज़िदनी इल्मा व अमला। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। व अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तरबियत साज़ा वर्कशॉप बराए नाज़िरा कुरान सेशन नंबर 8 में आप तमाम लोगों को खुशामदीद कहता हूँ। और सेशन नंबर 8 का बाकायदा आगाज़ करने से पहले इआदे के तौर पर कुछ सवालात हैं। पहला सवाल है, ज़ेर, ज़बर, ज़ेर पेश और खड़ी हरकत में क्या फ़र्क है? उनकी अशकाल में फ़र्क है, मतलब शक्ल में फ़र्क है और खींच कर पढ़ने का फ़र्क है। यानी ज़बर को बगैर खींचे पढ़ते हैं, जल्दी से और नरमी से, बगैर झटके के, और खड़ी हरकत को 2 हरकत यानी 2 ज़बर के बराबर खींच कर पढ़ रहे होते हैं। ज़ेर हो तो 2 ज़ेर के बराबर। इसी तरह पेश के लिए भी उल्टा पेश को कितना खींच कर पढ़ते हैं? 2 हरकत के बराबर खींच कर पढ़ते हैं, यानी पेश के मुतरादिफ 2 हरकत के बराबर खींच कर पढ़ते हैं। आज का सबक हरूफ मद्दा से मुताल्लिक है और इससे पहले मुझे बताइएगा कि लास्ट के 2 सेशन में, यानी सेशन नंबर 7 और 6 में हमने क्या पढ़ा है?
सेशन नंबर 6 में हमने जज़म पढ़ा था, 7 में हमने क्या पढ़ा था? कलकला और हमज़ा साकिना पढ़ा था। हुरूफ कलकला कितने हैं? 5 हैं। कौन कौन से? काफ, ता, दा, जीम, दाल। इन पर जब जज़म होती है तो ये कलकला कहलाते हैं, इनकी आवाज़ पलट कर आती है। हमज़ा साकिना किसे कहते हैं? वो हमज़ा जिस पर साकिन आ जाए। कितने हैं? 3 हैं। कौन कौन से? अलिफ, वाव और या। इसी तरह हुरूफ मद्दा भी 3 हैं। जैसे हमज़ा साकिना 3 है ना, वैसे ही हुरूफ मद्दा भी 3 हैं। कौन कौन से हैं? अलिफ, वाव, या, वही वाले जो हमज़ा साकिना है। और वही, और इसमें फ़र्क क्या है? ये हुरूफ मद्दा अलिफ, वाव और या तब बनते हैं कि जब बोर्ड के शब्द। चलिए, आप लोगों को ये बात तो पता है ना कि इस लाइन से क्या मुराद है? स्ट्रेट नहीं बन सकी। हाँ, हर्फ मुराद है अगर लाइन है। तो अगर अलिफ से पहले ज़बर आ जाए तो ये क्या कहलाता है? अलिफ मद्दा। हुरूफ मद्दा 3 है, अलिफ, वाव, या। अलिफ कब अलिफ मद्दा होता है, वाव कब वाव मद्दा होता है, और या कब या मद्दा होता है। ये फिर से लाइन है, और वाव से पहले अगर पेश आ जाए तो ये क्या बन जाता है? वाव मद्दा बन जाता है। इसी तरह ये हर्फ है और ये या है। या से पहले अगर जेर आ जाए तो ये क्या बन जाता है? या मद्दा बन जाता है। ये अलिफ मद्दा। राइटिंग मेरी बहुत खराब है, उसके लिए माजरत। बाकी आपको पता है ना, वाव मद्दा और या मद्दा। तो हुरूफ मद्दा 3 है, अलिफ मद्दा, वाव मद्दा और या मद्दा। अलिफ से पहले क्या आ जाए? ज़बर आ जाए। वाव से पहले क्या आ जाए? पेश आ जाए। या से पहले क्या आ जाए? ज़ेर आ जाए। या स्क्रीन पर जो मिसाल मौजूद है ये कौन से वाले की है? अलिफ मद्दा की है। सवाल ये पैदा होता है कि अलिफ मद्दा पर करते क्या है? हाँ, 2 हरकत के बराबर खींचते हैं इसकी आवाज़ को 2 हरकत के बराबर खींच कर पढ़ते हैं। तो यही बात तो आप खड़ी ज़बर के लिए भी कह रहे थे। उसमें और उसमें क्या फ़र्क है? कोई फ़र्क नहीं है, सिर्फ शक्ल का फ़र्क है। खड़ी ज़बर में और इसमें सिर्फ शक्ल का फ़र्क है। बाकी देखने में अलग अलग है, पढ़ने में एक जैसे हैं। ये किस चीज़ की मिसाल है? अलिफ मद्दा की मिसाल है। बा पर ज़बर है, हर्फ पर ज़बर है, उसके बाद अलिफ है। अलिफ ज़बर के बाद अलिफ है तो अलिफ मद्दा। इसको कैसे पढ़ते हैं? 2 हरकत के बराबर खींच कर पढ़ते हैं। और खड़ी ज़बर को भी 2 हरकत के बराबर खींच कर पढ़ते हैं। देखने में अलग अलग है, पढ़ने में एक जैसे हैं। और इसी तरह अगर आप इसकी प्रैक्टिस करना चाहें तो इसको भी खींच कर पढ़ेंगे ना, रॉ को नहीं। क्यों? क्योंकि सिर्फ ज़ेर है। और अगर इसके नीचे खड़ी ज़ेर होती तो 2 हरकत के बराबर खींच कर पढ़ते हैं। इसको बगैर खींचे पढ़ेंगे, खींच कर पढ़ेंगे। क्यों? क्योंकि अलिफ मद्दा है। आप अगर मुझे वाव मद्दा की कोई मिसाल ढूंढ कर बता सके इस स्लाइड में से जी। नहीं है। या मद्दा की, अलिफ मद्दा की सारी मिसालें अलिफ मद्दा से मुताल्लिक हैं। अलिफ मद्दा वो है कि उससे पहले ज़बर आ जाए, 2 हरकत के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। 2 हरकत के बराबर अलिफ मद्दा को खींच कर पढ़ेगा। मेरे बात पढ़े, नारी, वक़ाल, मा लहा, जी, अथक़ालहा, सा का मखरज कैसे है? ज़बान की नोक को ऊपर वाली 2 दांतों के सिरे पर ऐसे ही, ज़बान की नोक है, ये ऊपर वाले दांत है। सा, अस, क़ाफ मोटा है, क़, अस, क़, क़ाफ मोटा है और अलिफ मद्दा भी है। और उसके बाद हा पर आखिर में दोबारा अलिफ मद्दा है। अथक़ालहा, पढ़े ज़ा, ज़ाल, ज़ा, सा। अब पढ़े अथक़ालहा, दोबारा पढ़े अथक़ालहा, फिर से पढ़े। चलिए आप पढ़ाइएगा यही सबको, सब आपकी बात पढ़ेंगे। जी मैम, पीछे आप पढ़ाएंगी सेम वही बात। इनके बराबर में आप पढ़ाइएगा सेम।
جی آپ جی نیکسٹ پڑھے گا اصابها. لاسٹ لائن سب مل کر پڑھیں گے ماشاء اللہ. نیکسٹ ہاں الگ ہے, عین الگ ہے, تو آ کا مخرج ادائیگی الگ ہے, عین کی الگ ہے. آ تو بڑا سمپل ہے, آ جیسے آپ کرتے ہیں آ بولتے آ, اور عین کی جو ہے وہ درمیان حلق سے ہے آ, تو ملا کر آ بولے میری طرح آ. پہلے آ کی آواز آئے, الف کی پھر عین کی آئے. اب پڑھیں ہاں الف مدہ ہے اس پر میم پر. دوبارہ آگے جی صلاتہم. سواد موٹا پڑا جائے گا. اسی طرح یا مدہ کسے کہتے ہیں؟ یا سے پہلے زیر آ جائے تو اسے یا مدہ کہتے ہیں, اور اسے بھی 2 حرکات کے برابر کھینچ کر پڑھا جاتا ہے. کھڑی زیر اور یا مدہ میں بھی کوئی فرق نہیں ہے. لاسٹ لائن میرے بعد پڑے گا ایمانی. یہاں پر کیا ہو رہا ہے؟ یا مدہ ہو رہا ہے, اور میم پر کیا ہو رہا ہے؟ الف مدہ ہو رہا ہے. نیکسٹ میقات, میثاق, میعاد. واو مدہ بھی اسی طرح سے ہے کہ واو سے پہلے اگر پیش آ جائے, اور حروف مدہ ٹوٹل کتنے ہیں؟ 5 ہے نا؟ 3 ہیں. کون کون سے ہیں؟ الف مدہ, واو مدہ, یا مدہ. واو سے پہلے پیش آ جائے تو واو مدہ, اور اس کو بھی اسی طرح کھینچ کر پڑھیں گے. میرے بعد لاسٹ لائن پڑھیے گا فَيُدْهِنُونَ. دوبارہ سے پڑھیں. دال پر کیا ہے؟ قلقلہ ہو رہا ہے. قاف کا با جیم دال, دال پر ساکن ہے, آواز پلٹ کر آئے گی. فَيُدْهِنُونَ. نیکسٹ والا پڑھیں زبردست. اس کے بعد بہترین. نیکسٹ دوبارہ سے لاسٹ ایک دفعہ تھوڑی سی اور کوشش کریں. لیکن پہلے تا ہے وہ باریک ہے, اس کے بعد قا ہے وہ موٹا ہے. جی پڑھیے گا قا کے نیچے زیر ہے. سو جی پڑھیے گا جی. اس سیشن کے حوالے سے اعادے کے طور پر کچھ سوالات ہیں جو میں آپ سے بار بار دہراتا بھی رہا. ایک دفعہ آپ بتا دیے گا کہ حروف مدہ کون کون سے ہوتے ہیں؟ الف مدہ, واو مدہ اور یا مدہ. حمزہ ساکنہ کون کون سے ہوتے ہیں؟ الف, واو اور یا. حمزہ ساکنہ الف مدہ کب بنتے ہیں, حروف مدہ کب بنتے ہیں؟ حمزہ ساکنہ حروف مدہ کب بنتے ہیں؟ نہیں بن سکتے. حمزہ ساکنہ الف الگ الف واو یا ہے, حروف مدہ الگ ہے. یہ جو حروف مدہ والے الف واو یا ہیں ان کی کیا پہچان ہے؟ کیا پہچان ہے؟ الف سے پہلے زبر آ جائے تو الف مدہ, واو سے پہلے پیش آ جائے. یاد کرنا بڑا آسان ہے, جیسی اس کی آوازیں ویسی ہوتے ہیں. اس متعلق اگر کسی کے ذہن میں کوئی سوال ہو یا کوئی بات سمجھنا ہو تو پوچھ سکتے ہیں. یس میم. جی باریک پڑھیں گے موٹا پڑھیں گے؟ جی حروف مدہ. اچھا مزید کوئی سوال ہو اگر کسی کے ذہن میں کوئی بات پوچھنا چاہیں. اسٹارٹنگ میں آپ نے جوڑ کر کے کرایا تھا جا ما آ, تو اس کو ایک ورڈ کو آپ بتا دیں. کس کو؟ ان کو بھی اسی طرح سے بچوں کو کرائیں گے توڑ توڑ کے. اچھا آپ جزم کے لیے پوچھ رہے ہوں گے کہ جزم کو کیسے توڑ کر پڑھیں؟ اس کو ڈائریکٹ آپ پڑھتے ہیں یس, پھر آپ حرکات کو توڑیں گے. جہاں جزم والا آ جائے تو اس کو اس طرح بھی کر سکتے ہیں کہ اگر جیسے 2 پیئر سمجھائیں میں تیسرا پڑھیں, یا پورا الگ الگ کر کے پھر ایک ساتھ ورڈ پڑھائیں. جیسے یس بیتھ, پھر دونوں کو ایک ساتھ پڑھا دیں یس بیتھ. بالکل اسی طرح. کہ بڑا ورڈ آئے ہاں بڑا آئے گا تو ادھر بھول جائیں گے, ملا کر بھی پڑھا سکتے ہیں. بالکل درست بات ہے. جی مزید اگر کسی نے کوئی سوال کرنا ہو یا کوئی بات پوچھنا ہو. دعا پڑھے سب خود سے. سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہم و بحمدہ نشہد ان لا
अल्हम्दुलिल्लाह। अस्मा वाली इस वक्त नहीं पढ़ाने का कोई सब्जेक्ट है? आज तो नहीं, वैसे कैसे इसको पढ़ेगा? अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बिश इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली या रब्बि ज़िदनी इल्मा व अमला। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तरबियत असाज़ा वर्कशॉप बराए नाज़रा कुरान सेशन नंबर 9 में आप तमाम लोगों को खुशामदीद कहता हूँ। और सेशन नंबर 9 का आगाज़ करने से पहले पिछले असबाब का यादा है, तो अगर आप में से कोई मुझे बता सके हरूफ मद्दा और हमज़ा साकिना में फ़र्क। हमज़ा साकिना को झटके से पढ़ते हैं, हरूफ मद्दा को बगैर झटके के कैसे पढ़ते हैं? खींच कर पढ़ते हैं। हरूफ मद्दा और हमज़ा साकिना एक जैसे हरूफ है, सेम हरूफ है, हरूफ सेम है और अदायगी अलग अलग है। और अगर हरूफ मद्दा के उन्हीं हरूफ पर अगर हमज़ा मौजूद हो साकिन के साथ तो हमज़ा साकिना बन जाते हैं, उससे पहले ज़बर ज़ेर या पेश हो तो हरूफ मद्दा बन जाते हैं। आज के सबक नंबर 9 में हम हरूफ लीन पढ़ेंगे। और हमज़ा साकिना कितने होते हैं हमने पढ़ा है? 3 होते हैं। कौन कौन से? अलिफ, वाव और या। कौन कौन से होते हैं? हरूफ मद्दा कितने होते हैं? 3 होते हैं। कौन कौन से होते हैं? अलिफ, वाव और या। ये जो हरूफ लीन इस सबक में हम पढ़ने जा रहे हैं ये 2 होते हैं। हमज़ा साकिना और हरूफ मद्दा 3 होते हैं और हरूफ लीन जो हम पढ़ेंगे ये 2 होते हैं। कौन कौन से होते हैं? अगर मैं अलिफ को हटा दूं तो बच्चे कौन कौन से? वाव और या। हरूफ लीन 2 होते हैं, वाव और या। और क्या फ़र्क होता है इसमें ये मैंने यहाँ पर लिख दिया, तो आप समझा सकते हैं इसको मुझे? वाव साकिन से पहले अगर ज़बर आ जाए तो उसे क्या कहते हैं? वावलीन कहते हैं। या साकिन से पहले अगर ज़बर आ जाए तो उसको क्या कहते हैं? यालीन कहते हैं। बहुत आसान है। हरूफ लीन कितने हैं? 2 हैं। और ये हरूफ लीन वाव और कौन कौन से हैं? वाव और या। ये कब हरूफ लीन कहलाते हैं? हाँ, मुकम्मल बात ये है कि जब ये साकिन हो और इनसे पहले ज़बर आ जाए। यहाँ मिसाल है वाव के साथ कि वाव साकिन है और उससे पहले ज़बर है। सब जगह देखिएगा, वाव साकिन उससे पहले ज़बर, वाव साकिन उससे पहले ज़बर, हर जगह वाव साकिन और उससे पहले ज़बर। सवाल ये पैदा होता है कि जब वाव साकिन हो या साकिन हो उससे पहले ज़बर आ जाए तो हरूफ लीन बन जाते हैं। उनको पढ़ा कैसे जाता है? उनको पढ़ा जाता है नरमी से और जल्दी से, बगैर खींचे और नरमी से पढ़ा जाता है, सख्ती से नहीं पढ़ते। जैसे इसको मैं पढ़ूंगा, मेरे बाद पढ़ेगा मऊ। हाँ, नरमी से पढ़ेंगे, बगैर झटके के पढ़ेंगे, बगैर खींचे पढ़ेंगे। अब तक आपने खींचना पढ़ा ना हरूफ मद्दा, झटका आपने पढ़ा हमज़ा साकिना। यहाँ पर आपने जल्दी से नरमी से बगैर खींचे बगैर झटके के पढ़ना है। मऊ, मऊ, वाउ, फाउ, साउ, साउ, ज़ौ। जी, थर्ड लाइन से स्टार्ट करते हैं। मैं पढ़ाता हूँ युनादौना। नेक्स्ट आप लोग खुद पढ़ेंगे। ये वाला आप लोग दोबारा से पढ़ेंगे। जी, यहाँ नून पर क्या हो रहा है? अलिफ मद्दा हो रहा है। हरूफ मद्दा में से अलिफ है, उससे पहले ज़बर है। उसके बाद क्या हो रहा है? वावलीन है। वाव साकिन है, उससे पहले ज़बर है। तीसरा वाला पढ़िएगा, आगे पढ़ते जाए, आगे लाउड पढ़ना है सबने। हाँ, पीछे वालों ने थोड़ा और लाउड पढ़ना है। जबरदस्त। मेरे पास पड़ेगा वल मौइज़ती। इसी तरह यालीन है, अगर या साकिन हो उससे पहले ज़बर हो तो यालीन कहलाती है। इसको भी जल्दी से पढ़ते हैं, नरमी से पढ़ते हैं, बगैर झटके के और बगैर खींचे पढ़ते हैं। जैसे मई, बई, वई, फई, सई और दई। इसकी मिसालें मौजूद हैं। मेरे बात पड़ेगा अलैना। इसमें तो यालीन है ही नहीं, मौजूद है कि कहीं? कहाँ पर है? या साकिन है, उससे पहले ज़बर है। अलैहा। ये जो हा है ये हालांकि कौन से इससे ज़्यादा होगा? सवाल क्या पूछ रहा हूँ, जवाब नहीं।
میں نے پوچھا کہ یہ جو ہا ہے یا الگ کے کون سے حصے سے ادا ہوگا؟ سے نیچے والے ہاں سب سے 3 حصوں، ہاں ہم نے پڑھا تھا نا 3 حصوں میں، حروف کی 6 ہے اس کو 3 حصوں میں حلق کے ڈیوائڈ کر دیتے ہیں، نچلا حصہ، درمیانی حصہ اور اوپری حصہ۔ نچلے حصے سے کون سے ادا ہوتے ہیں؟ ہا کے علاوہ دوسرا حمزہ، آ اور ہا، تو پڑے گا علیہا، آگے آگے زور سے پڑھنا ہے، آگے دوبارہ پڑھیں، دوبارہ پڑھیں، ایک دفعہ پھر سے پڑھیں، آگے پڑھیں، لاسٹ لائن پڑھیں، یہ والا پڑھے گا، زبردست ماشاءاللہ جی۔ ایک آپ نے پڑھنا ہے، تو جب آپ کی باری آئے گی آپ مدہ سے پڑھیں گے، آپ کی باری آئے گی تو آپ کہاں سے پڑھیں گی؟ لین سے پڑھیں گی، ٹھیک ہے جی۔ اسٹارٹ، ایک پڑھنا ہے، ایک، اب آپ پڑھیں گی نا یہ والا، آپ پڑھیں گی لین میں سے ایک، پھر آپ پڑھیں گی نیکسٹ یہ والا، آپ پڑھیے گا لین میں سے جی۔ ایک پڑھنا ہے بس جی۔ آپ جی، آپ یہ والا آپ پہ یہ آئے گا نا شاید، وہ والا لین میں، یہ ٹھیک ہے درست پڑھیں۔ نیکسٹ، دوبارہ پڑھیں، مجھے آواز ہی نہیں آ رہی آپ لوگوں کی۔ کس کی باری تھی؟ باری کس کی؟ آپ کی۔ آپ نے واو مدہ پڑھا تھا نا، آپ نے واو مدہ پڑھا تھا نا، آپ پڑھیں گی واولین، زبردست۔ نیکسٹ آپ پڑھیں گی یا مدہ کا پہلا می، آپ نیکسٹ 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 دوبارہ پڑھیں، مجھے خود ہی نہیں پتہ چل رہا کون کیا پڑھ رہا ہے جی۔ لاسٹ لائن کس کی باری ہے؟ باری کس کی ہے؟ ٹرن کس کی ہے؟ ہینڈ ریز کریں، آپ کی ٹرن ہے نا، یہ والا پڑھنا ہے نا، یا مدہ پڑھنا، یہ والا پڑھنا ہے، کچھ بھی پڑھ لیں لیکن پڑھ لیں، نہیں ایسے تھوڑی کچھ بھی پڑھنا ہے، وہ چیزیں ہیں نا، یہ والا پڑھنا ہے۔ چلیے پڑھیے پڑھیے، آپ نے پتہ ہے آپ کو کون سا پڑھنا ہے جی؟ نیکسٹ آپ نے کون سا پڑھنا ہے؟ وہ پڑھیں گے آپ جی۔ نیکسٹ آپ یہ پڑھیں گے جی، دوبارہ پڑھیے، زبردست۔ آپ جو آپ ان کے بعد ہے نا وہ یہ پڑھیں، دیکھیں اب فرحان بھائی اور میں آپ لوگ کر کے بتاتے ہیں کیسے زبردست۔ جو میں پڑھوں گا فرحان بھائی کو پتہ ہے اگلا کون سا پڑھنا ہے۔ فرحان بھائی اگلا والا آپ پڑھیے میرے بعد، دی، یہ بات اتنی آسانی سے آپ لوگوں کو نہیں سمجھ آ رہی جی۔ نیکسٹ کس کی باری ہے؟ زبردست، نیکسٹ جی۔ جزاکم اللہ خیر، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ اگر آپ میں سے کسی کے ذہن میں کوئی سوال ہو آج کے پورے دن کے حوالے سے تو آپ پوچھ سکتے ہیں، نہیں ہے کوئی سوال تو آخر جی سر جیسے ہم نے واو میں واو ساکن سے پہلے زبر اور یا ساکن سے پہلے زبر کا، تو مدہ کی پہچان میں نہیں کہیں گے کہ واو ساکن سے پہلے پیش ہو، مطلب ساکن کو آئیڈینٹیفائی نہیں کریں گے؟ ہاں ایسا ہی ہے، حروف مدہ میں بھی جو ہے نا، شاید میں نے نہیں بولا تو معذرت چاہتا ہوں، جیسے حروف لین میں آپ نے پڑھا نا، واو ساکن سے پہلے زبر ہو تو لین، یا ساکن سے پہلے زبر ہو تو لین۔ اسی طرح جو حروف مدد الف واو یا، اس میں الف سے پہلے زبر ہو، واو ساکن سے پہلے پیش ہو یا ساکن سے پہلے زیر ہو، تو حروف مدہ بنتے ہیں۔
میں نے آپ لوگوں کی چٹس پڑھی ہیں اور میں نے پڑھ کے بھی بریک کے بعد سبق پڑھانا شروع کیا کیونکہ مجھے اس میں آؤٹ آف. اچھا، جو پہلا آپ لوگوں کا سوال تھا جو میرا باجی نے بھی مجھ سے کہا کہ جو بکس آپ نے دکھائی ہیں، اس وقت کیریکٹر ایجوکیشن فاؤنڈیشن پورے ملک میں بچوں کی کردار سازی پہ جو کام کر رہا ہے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ کردار سازی کا ماخذ قرآن ہے. تو پہلے فیز کے اندر جو ہے وہ ہم قرآن سے بچوں کو جوڑنے کی کوشش کریں. جیسے چھوٹے بچے ان کو نہیں پتہ ہوتا کہ کیا پڑھنا ہے، انگلش پڑھنا ہے، میتھس پڑھنا ہے، اردو پڑھنا ہے، جو چیز پڑھائی جاتی ہے وہ پڑھنا شروع کر دیتے ہیں. اور پھر جب وہ میٹرک ایک لیول تک پہنچتے ہیں، میٹرک کر کے نکلتے ہیں، تو جہاں جس ادارے سے جو چیز انہوں نے پڑھی ہوتی ہے وہ ان کا خاصہ ہوتا ہے. جیسے اگر کسی بچے نے ریفلیکشن سے میٹرک کیا ہو یا او لیول کیا ہو تو اس کی نہ صرف انگلش اچھی ہوتی ہے بلکہ عربی بھی بہت اچھی ہوتی ہے، کیونکہ وہ فرسٹ لینگویج کے طور پہ عربی کو لیتے ہیں. ایسے بہت سارے انگلش میڈیم اسکول ہوتے ہیں، تو وہ انگلش میڈیم میں بچہ جب پاس آؤٹ ہوتا ہے تو وہ انگلش پڑھ رہا ہوتا ہے، سمجھ رہا ہوتا ہے اور بول بھی رہا ہوتا ہے. اگرچہ کہ اس کو انوائرمنٹ اس طرح کا انگلش کا یہاں نہیں ملتا، لیکن پھر بھی وہ کافی حد تک بول رہا ہوتا ہے. تو ہماری ایک چھوٹی سی کاوش یہ ہے کہ ہم بچوں پہ اس طرح سے کام کریں کہ عربی کو اور عربی کے ساتھ ساتھ وہ بھی قرآنی عربی کو. آپ نے دیکھا کہ پورے کورس کے اندر جو نمبر پلس کے سائن کے ساتھ آ رہے تھے وہ قرآنی الفاظ تھے. تو ہمارا جو نصاب ہے اس کو ہم نے اسی ترتیب سے بنایا ہے کہ وہ قرآنی الفاظ کو بچوں سے گزاریں. تو یہ جو بکس ہیں، یہ جو آپ کورس پڑھ رہے ہیں، یہ 3 بکس آپ کی نظروں سے گزری ہوگی. ایک ابتدائی ہے جس کے اندر آپ نے دیکھا ہوگا کہ اگر میں اس کا دیباچہ کھولوں، جس کو آپ لوگ فہرست کہتے ہیں، دیباچہ بھی کہتے ہیں، ٹھیک ہے. تو یہ اس فہرست کے اندر سارے آپ کو حروف تہجی نظر آ رہے ہوں گے عربی کے. تو عربی کے حروف تہجی پڑھانے کا جو اسٹائل آپ لوگوں نے دیکھا، ایک تو جو ہم نے جس اسٹائل سے پڑھا وہ روایتی ترتیب تھی، وہ لکھی ہوئی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک صوتی ترتیب جس کو فونکس بیسڈ کہتے ہیں تو وہ بھی لکھی ہوئی ہے. یہ نرسری یا کے جی کے بچے کے لیے ہے. اس پہ بک کے اوپر ابتدائی لکھا ہوا ہے، کے جی کے بچے کے لیے بک بنائی گئی ہے، کلرفل ہے. اس کے اندر ایک مطلب پیریڈ کے اندر بچہ ایک حرف کو سیکھتا ہے، اور یہ ایزی ٹو ڈیفیکلٹ میتھڈ کے ذریعے سے پڑھایا جاتا ہے. جو سب سے آسانی سے ادا ہونے والے الفاظ ہیں وہ آپ لوگوں نے پڑھا، ماں با وا فا. تو جیسے ماں کی اس میں سارے کانسیپٹ دے دیے کہ ماں کی جو ہے پوری شکل کیا ہوگی، آدھی شکل کیا ہوگی، بیچ کی شکل کیا ہوگی اور آخری کی شکل کیا ہوگی. پھر ماں کب کہاں کیسے آئے گا تو اس کی سرگرمی بھی بچے کو دے دی. پھر ماں کا ساؤنڈ نکالا اور اس کو ایک لفظ بھی سکھا دیا، ماں سے مسجد بنتا ہے. تو اس طرح سے پورے ایک پیریڈ میں سارے بچے پڑھتے ہیں. تو یہ سمجھ لیں کے جی کلاس کا بچہ آپ کے پورے سال میں جو اس کے 52 پیریڈس ہوتے ہیں، جتنے پیریڈ ہوتے ہیں 52 ہوتے ہیں ویسے، تو اس میں ہفتے میں 2 دن کے پیریڈ کے نتیجے کے اندر جو ہے نا وہ اپنے حروف تہجی کو کمپلیٹ کر لیتا ہے. پھر جب بچہ کلاس 1 کے اندر آتا ہے تو اس کو یہ بک پڑھائی جاتی ہے. اس بک کے اندر کیا ہے کہ جو حرکات ہیں، جزم اور قلقلہ کے کانسیپٹس ہیں، اور وہ بھی تھرو کہانی. مطلب کلاس 1 کا بچہ وہ اس کو آپ روکھا پڑھائیں گے نا تو وہ نہیں پڑھے گا، لیکن جہاں اس کو پوئمس پڑھا رہے ہوں گے، آج کل آپ لوگ دیکھ رہے ہوں گے کافی انگلش اور باقی زبانوں کے اندر ٹی پی آر استعمال ہو رہا ہے، ٹوٹل فزیکل رسپانس. تو ہم نے ٹی پی آئی کر دیا اس کو، اور اس میں پورے وجود کا استعمال ہے. تو بچہ بڑا جو ہے نا وہ پوئم کے ذریعے سے، کہانی کے ذریعے سے، کلرفل بک کے ذریعے سے، سرگرمی کے ذریعے سے بڑے شوق اور ذوق کے ساتھ پڑھتا ہے اور اپنے کانسیپٹس کو کلیئر کر لیتا ہے. تو اس میں حرکات وغیرہ ہیں بک نمبر 2 کے اندر، اس میں آپ کو اس کے فہرست میں مل جائے گی. اور یہ بک نمبر 1 میں، بک نمبر 2 کے اندر مزید کچھ کانسیپٹس بھی ہیں. اچھا، بک نمبر 1 کے اندر آخر میں نا کچھ دعائیں بھی دے دی ہیں، کیونکہ بچے کو ہمیں ضرورت پڑتی ہے کہ شروع سے ہی نا اس کو کچھ چیزیں یاد کرانا شروع کر دیں. دودھ پینے کی دعا کیا ہے، کھانا کھانے کی دعا کیا ہے، اور وغیرہ وغیرہ، ٹھیک ہے. اسی طریقے سے اب وہ بچہ کلاس 2 میں آ گیا، تو کلاس 2 میں جیسے بچہ آتا ہے تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ وہی جو بک 1 کی ریویژن ہے وہ آتی ہے. پہلے 7-8 مطلب تقریباً 9 پیریڈ کے اندر وہ بک 1 اور نرسری کی جو کے جی کی بک ہے اس کا اعادہ کرتا ہے. پھر اس کے بعد آگے اور 5 پیریڈز کے اندر بک 1 کا اعادہ ہوتا ہے، اس کا جو حرکات ہیں، اور پھر اس کے بعد نئے کانسیپٹس کی طرف بچہ چلا جاتا ہے. تو بک 2 کے اندر وہ اس قابل ہو جاتا ہے
کہ جیسی بک 2 پڑھ کے نکلتا ہے وہ قرآن کو کہیں سے بھی پڑھنے کے قابل بن جاتا ہے، کیونکہ ہم ہجے نہیں کرواتے، مشکل اصطلاحات آپ نے دیکھا، آپ نے 5 دن یا 4 دن آپ کا کورس، تیسرا دن ہے نا، کل چوتھا دن ہے، تو 3 دنوں میں آپ نے بہت کچھ سیکھا. تو اچھا ہم نے تو پڑھ لیا، جب ہم بچے کو پڑھانے بھی، کسی کو چھوٹا 5 سال کا بچہ اگر آتا ہے مدرسے میں، جو یہاں قاریہ بیٹھی ہیں ان کو اندازہ ہوگا کتنا مشکل ہوتا ہے کہ پورا سال لگاتے ہیں تو وہ اپنا قاعدہ عربی حروف تہجی کا مکمل کر رہا ہوتا ہے، جبکہ بچہ اسکول کے اندر کھیل کے اندر بہت ساری چیزیں پڑھ لیتا ہے. تو ہمارا یہی کہ ان 3 بک کے ذریعے سے عربی الفاظ جو قرآنی الفاظ ہیں اس کو انکلکیٹ کیا ہے اور اسی کی دہرائی کرواتے ہیں، اسی کے ذریعے سے جو ہے بچے کو اس قابل کر دیتے ہیں کہ بچہ قرآن پڑھنا شروع ہو جائے. اس کے بعد پھر فہم، لیکن اس کے ساتھ ساتھ کچھ پیش رفت ہوئی. تو ہم نے یہ جو ناظرہ قرآن کی کتابیں بنائی ہیں نا، یہ بھی ابتدائی سے شروع ہو رہی ہیں اور بک نمبر 5 تک ہیں. اس کے اندر بھی جو ان کتابوں کے اندر جو کانسیپٹس ہیں نا، اس کے اندر تھوڑا سا اور مزید کانسیپٹس کو ڈالا ہے، اور اس کے اندر یہ پورا قرآن بھی ہے. مطلب یہ اما الف لام میم سے شروع ہو رہا ہے، یا سورہ فاتحہ سے شروع ہو رہا ہے اور سورہ ناس پہ ختم ہو رہا ہے. اور یہ 5 جب ہم کسی اسکول میں لگاتے ہیں، بہت سارے اسکول ہم سے مطالبہ کرتے ہیں کہ آپ ہمیں، پنجاب میں تو خیر بلی پاس ہو گیا، اب سندھ کے اندر بھی ہم اسی میں ہی آ گئے کہ آپ ہمیں اسکول زمانہ طالب علمی میں اسکول کے اندر یہ قرآن کمپلیٹ کرا دیں. بہت ساری جگہوں پہ ایسا ہے کہ بچیاں بالخصوص نہیں پڑھ پاتی ہیں، نہیں جا پاتی، تو ان کا قرآن بھی رہ جاتا ہے. تو اب بچوں، مطلب پیرنٹس بڑا کمفرٹیبل ہوتے ہیں کہ وہ اپنی بچیوں کو خاص کر کے مدرسے نہ بھیجیں، یا تو پھر گھر میں قاریہ رکھ لیتے ہیں. اب بہت بڑا ماس ہے نا، تو اس میں ہم نے کیا کیا کہ اسکول کے اندر ہی ایک پیریڈ کے ذریعے سے، اور اس میں بھی ہفتے میں 3 پیریڈ چاہیے. ویسے تو 5 پیریڈ آئیڈیلی ہونے چاہیے، لیکن ہفتے میں 3 پیریڈ اگر کوئی پڑھاتا ہے اسکول تو وہ اس کے لیے کافی ہے. تو یہ کچھ کتابیں ہیں. اس کے علاوہ ان کتابوں کے پیچھے گائیڈ لائنس بھی ہیں، گائیڈ بکس بھی موجود ہیں، جس کو آپ مینولز کہتے ہیں، ٹیچر مینولز، کہ کس دن ٹیچر نے کون سا سبق پڑھانا ہے اور اس کا طریقہ کار کیا ہوگا اور اس کے آبجیکٹیوز کیا ہیں. وہ چیزیں پوری مینشنڈ ہیں. وہ انشاءاللہ آپ لوگوں کے لیے میں لے آؤں گا. میں نے کہا تھا کہ پورا کمپلیٹ سیٹ نکالیں، لیکن بس میں نہیں لا سکا. انشاءاللہ آج کل میں آپ کو انشاءاللہ آپ کی نظروں سے گزرے گا. اس کے علاوہ ماڈیول پیپر ہیں. پھر جو ہمارا ایک ٹرینر ہوتا ہے وہ اسکول کو فیسیلیٹیٹ کر رہا ہوتا ہے، ٹریننگز دے رہا ہوتا ہے. تو ٹیچرز کی جو ٹریننگ ہے اس کتاب کو پڑھانے کے لیے، وہ 9 گھنٹے پر مشتمل ہے. اور 9 گھنٹے کے اندر ہم ٹیچر کو اس قابل کر دیتے ہیں کہ وہ قاریہ ہوتی ہے منہ میں، جو اسکول کے اندر پڑھا بھی رہی ہوتی ہے، تو وہ تقریباً اس قابل ہو جاتی ہے کہ ان بکس کو بچوں کو TPI کے میتھڈ سے پڑھا سکے. اور پھر اسی طرح سے 15 گھنٹے کی ٹریننگ ہوتی ہے ٹیچرز کے لیے، جس کے نتیجے میں وہ جو فہم القرآن کی بکس ہماری ہیں وہ ٹیچر پڑھانے کے قابل ہو جاتی ہے. مطلب 15 گھنٹے میں کراتے ہیں تو وہ یہ والا کورس پڑھاتی ہے، پھر اگلے 15 گھنٹے کے کورس میں وہ یہ والا پڑھا لیتی ہے، پھر اگلے 15 گھنٹے کے کورس میں وہ یہ والی بک پڑھا لیتی ہے. تو اس طرح سے ہم ٹیچر کی بھی لیول کو اپ گریڈ کرتے ہیں. لیکن اس کے لیے یہ پورا فل ٹائم کام ہے، جس کے لیے ہماری ٹیم نیچے اتری ہوئی ہے الحمدللہ. پورے پاکستان میں تقریباً آپ یہ کہہ لیجئے کہ 200 کے قریب لوگ ہیں، 200 پرسنس ہمارے ٹرینرز ہیں جو کہ اسکولوں میں جاتے ہیں، ٹریننگز کرواتے ہیں اور بچوں کے ساتھ لگے ہوئے. اور پیرل ہم نے مطلب ماؤں پہ کام کرنا شروع کیا ہے، یا خواتین پہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ کام ہونا چاہیے، ٹرینرز بننے چاہیے. تو ہم نے مدر ایجوکیشن انسٹیٹیوٹ، پہلے یہ نام تھا، اب اس کو ہم نے کیریکٹر ایجوکیشن انسٹیٹیوٹ کر دیا ہے. اس کی بہت ساری ریزنز جو کل آپ کو آپ نے بتائی بھی تھیں. بہت ساری ایسی خواتین ہوتی ہیں جو مطلب ابھی شادی نہیں ہوئی ہوتی یا ماں نہیں بنی ہوتی ہیں، تو ان کے لیے بھی یہ اتنا ہی فروٹفل ہے جتنا آپ سب کے لیے اور میرے لیے ہے. تو یہ کتابوں کا ایک مختصر سا تعارف تھا، یہ آپ لوگوں کے سامنے رہیں گی. جی سوال ہے آپ کا کوئی؟ جی آپ مجھے بتائیے کہ اسٹارٹنگ کی 3 آپ نے دکھائی ہیں، جی تو یہ قاعدہ ہے، یہ قاعدہ ہے، یہ قاعدہ کمپلیٹ ہو رہا ہے. یہ نورانی قاعدہ جو ہم پڑھتے ہیں نا، جی جی یہ 3 کتابوں کے اندر یہ پورا قاعدہ ہے. لیکن یہ کریکلم کی سائنس پر ہے، بچے کو کے انٹرسٹ کو دیکھتے ہوئے بنایا گیا ہے. مدرسوں میں نہیں پڑھا ہے؟ مدرسوں میں جو مدرسے ایکسیپٹ کرتے ہیں، جیسے اقرا والوں نے کیا ہوا ہے، کچھ مدارس نے، تو اصل میں مدارس تو آلریڈی کام، جو حفاظ تیار کر رہے ہیں وہ کام کر رہے ہیں. جو اس سیکٹ پر ہیں کہ وہ تھوڑا سا دین سے قریب ہیں، بچوں کو آج کل کے حساب سے پڑھایا ایگزیکٹلی، تو وہ یہ اڈاپٹ کر رہے ہیں الحمدللہ. تو اسی لیے انشاءاللہ جب آپ لوگ پڑھ لیں گی، ہماری یہاں پہ کچھ 2-3 ٹیچرز ہیں جیسے آپ ہیں، تو انشاءاللہ یہ پورے کورس سے آپ گزر جائیں گی تو اب آپ بچوں کو اس پہ لا سکتی ہیں. یہ 1 into many کے کانسیپٹس پر ہے. 1 into many کا مطلب یہ کہ ایک کلاس کا ایک دن میں ایک ہی سبق ہوتا ہے.
عموم کے اندر جب ہم قاریہ سے یا قاری سے پڑھتے ہیں تو ہر بچے کا ایک الگ الگ سبق ہوتا ہے، میرا کچھ ہے، اس کا کچھ ہے، اور وہ 1 into 1 ہوتا ہے، مطلب ایک بچہ آتا ہے اپنا سبق سناتا ہے، پھر دوسرا آتا ہے اپنا سبق سناتا ہے، پھر تیسرا آتا ہے اپنا سبق سناتا ہے۔ اس میں اس بک کی خاص بات یہ ہے کہ ہر بچے کا ایک ہی سبق ہوگا۔ اچھا، بچے کی جو ذہنی استعداد ہے وہ بھی مختلف ہوتی ہے، تو اس میں یہ ایوریج رکھ کے ایسے بنایا گیا ہے کہ جو ذہین بچہ ہوتا ہے اس کا ریویژن ہو رہا ہوتا ہے، اور جو کمزور بچہ ہوتا ہے اس کو بھی ساتھ لے کر کے چلتے ہیں۔ تو الحمدللہ یہ ہے کہ سب کا ایک ساتھ، کیونکہ اسکول اسی کانسیپٹ پہ آگے، کیونکہ آپ نے دیکھا ہوا اسکول کی جو باقی کریکلم ہے، نصاب ہے، وہ اسی طرح سے چلتا ہے کہ سب بچوں کا ایک سبق ہوتا ہے، سب بچوں نے ایک ہی ہوم ورک کرنا ہوتا ہے، سب بچوں نے ایک ہی چیز جب بورڈ پہ پڑھائی جا رہی ہے سب بچوں نے وہی پڑھ رہا ہے، کسی کو کم سمجھ آ رہا ہے، کسی کو زیادہ سمجھ میں آ رہا ہے، تو وہ ٹیچر پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ کمزور بچے پہ ذرا دھیان دے اور اس کو لے کر کے چلے۔ تو یہ اسی کانسیپٹ پہ بنا ہوا ہے۔ یہ اور کوئی سوال اس سے متعلق؟ یہ بکس کیا مشکل ہے؟ یہ بہت آسان ہے، لیکن آپ نے کہا کہ KG سے KG 1 and 2 جی دیکھیں KG کا بچہ ہوتا ہے 4 سال کا، 4 سال کا، قاعدہ ختم کر لیتا ہے۔ 4 سال کا بچہ 5 سال سے تو شروع کرواتے ہیں عموم کے اندر، جو قاری ہوتے ہیں 6 سال سے، 5 سال کا ہوتا ہے، 6+ جو ہے وہ 1 میں جاتا ہے، 6+1 میں جاتے ہیں نا، تو میں جاتے ہیں KG میں جو بچے اگر صحیح عمر میں بیٹھتے ہیں تو KG میں وہ قاعدہ ختم کر چکے ہیں۔ اچھا اس میں دیکھیں KG 1 اور 2، یہ KG 1 2 کے اندر مطلب کلاس 3 کا بچہ اس قابل ہو کہ وہ قرآن پڑھ رہا ہو، اور ہماری جو ایک وہ ہے آپ یہ کہہ لیجئے کہ جو علماء سے بات ہوئی ہے، کیونکہ ہمارے بورڈ میں اور سارے علماء اس میں انوالو ہیں، تو اس میں یہ ہے کہ کلاس 5 تک کے بچے کا جو ہے نا قرآن ناظرہ کمپلیٹ ہو جانا چاہیے کلاس 5 تک میں۔ تو آپ کلاس 5 کا بچہ ہوتا ہے 10 سال کا، کیا 10 سال کے بچے کا قرآن ختم کروا دیتی ہیں آپ لوگ؟ اس سے پہلے ہو جاتا ہے؟ نہیں ہوتا میرا، آپ کروا دیتی ہوں گی، بہت اچھی بات ہے۔ اگر جو بچہ صحیح طریقے سے بیٹھتا ہے، صحیح مدرسے میں جا رہا ہوتا ہے تو 7 سال عمر ہوتی ہے جس میں وہ مجھے پڑھاتے ہوئے 26 سال سے زیادہ ہو گئے ہیں، اور میں نے اسکولوں میں مدرسوں میں جگہ جگہ پڑھایا ہے۔ یہ 5 سال یہ 10 سال والی بات ایگزامپل ہو سکتی ہے، لیکن یہ پریکٹیکل نہیں ہے۔ مطلب کتنے آپ کو کیا لگتا ہے، مجھے بتائیں۔ بہت اچھا پڑھایا جائے، بہت زیادہ محنت کی جائے، جس طرح ایک پرائیویٹ ٹیوشن کے طور پر بھی۔ تو سائمہ اپنا پچھلا ریکارڈ نکال کے ذرا بتائیے، نہیں آپ مجھے بتائیں، ہاں آپ کتنے عرصے میں اپنے بچے تیار کیے؟ تھوڑا سا اس میں بات 1 منٹ کی بات تو کمپلیٹ ہونے دیں۔ جی جی، قاعدہ پلس قرآن میں 4 سے 5 سال جاتے ہیں، آپ اگر صحیح سے پڑھوائیں 4 سے 5 سال لگ جاتے ہیں نا، جی یہی میں کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ عموم کے اندر نا 5 سال یا 6 سال کے بچے کو مائیں بھیجتی ہیں یا ان کو قاری اور قاریہ لگاتی ہیں، 4 سال کا بچہ تو بہت ہی چھوٹا ہوتا ہے، تو اس کو تو سمجھ نہیں ہوتی ہے بالکل الف بے کی۔ 5 سال کے بعد سے پھر اس کو لگاتے ہیں تو 5 سال آپ لوگوں کو لگتے ہیں نا پورے، جی ایسے 5 سال سے بھی زیادہ لگتے ہیں۔ تو ہمارا یہ ہے بچہ جو ہے 10+ میں، دیکھیں ایک اور بات کلیئر کر دوں یہاں پہ سارے سننے والوں کے لیے، ختم کرنا ایک یہاں الگ پہ چیز ہوتی ہے۔ دوڑ ہے، تو وہ تو 6 سال میں بھی ہو رہا ہے۔ صحیح۔ اگر کوالٹی کی بات کریں تو 13 میں بھی نہیں ہو پا رہا، کیونکہ بڑے علمی اچھا میری بیٹی اب 10 سال کی ماشاءاللہ 10ویں سال میں لگی ہے اس جولائی سے، تو اس کا دوسرا قرآن ابھی ختم ہونے والا ہے، اور جو 7 سال کی ہے آپ کی بات جیسے، اور وہ 7 سال والی بیٹی جو میری ہے وہ بالکل ایسے قرآن پڑھتی ہے جیسے کوئی قاریہ پڑھ رہی ہے، مطلب وہ بڑی والی سے بھی زیادہ اچھے اس کے مخارج ہیں، کیونکہ وہ شروع سے ٹرینڈ پہ تھی نا۔ تو یہ تو ہے، آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں، ہم نے جتنا اچھا ڈیلیور کریں گے نا اتنا اچھا ہمارا رزلٹ آئے گا۔ اس کے اندر جو کہ میٹر کرتا ہے۔ اور دوسرا یہ اسکول میں پڑھا ہے نا، تھوڑا اس میں بات سے بھی سی ہے کہ بات اس طرح مقابل نہیں ہے کہ کتنے سال میں کب کیا ہو جاتا ہے اور اس کے ذریعے نتیجے میں کیا ہو جاتا ہے، بات اس طرح سے نہیں ہے۔ اس کو سمجھنے کے لیے آسان یہ ہے کہ دیکھیں جس لیول پہ مدارس کا کام یا مدارس سے بچہ مدارس میں محنت ہوتی ہے اور مدارس کا کام ہوتا ہے، نو ڈاؤٹ اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے نا، وہ تو بہت شاندار ہے۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے اس معاشرے کا، اس دنیا میں، اس ملک میں کتنے % بچہ ہے جو مدارس میں جاتا ہے؟ ٹوٹل 100% میں سے آپ کا کیا خیال ہے کتنے % بچے ہیں؟ اس وقت اسکول سسٹم والے بچے کی بات مدارس میں کریں کتنے % بچے جاتے تو ہیں؟ صرف مدرسے میں میرا خیال ہے پچھلے 65 لاکھ، سنیے 30% سے زیادہ نہیں۔ آج سے کئی سال پہلے کا ایک ڈیٹا ہے 65 لاکھ بچہ مدرسوں میں پڑھتا ہے۔ جی لیکن ہم یہاں بات کریں گے تو ہماری بات کا مطلب یہ جائے گا کہ اسکول میں پڑھنے والا بچہ یہ بہت قلیل مقدار ہے، شاید یہ 5-7% ہے، اور جب یہ بچے کلاس 5 میں آتے ہیں یہ مدرسہ کنٹینیو نہیں کر پاتے۔
चले आप में से मैक्सिमम अगर किसी ने कहा 30% का है ना, इससे ऊपर अगर कोई समझता हो, मैक्सिमम होगा ना अगर जो है चले 30% है, बाकी 70% का कौन कुरान पढ़ाएगा उनको? वो तो जो स्कूल में जाते हैं और कोई कुरान पढ़ने का निज़ाम नहीं है। और तो ये जो करिकुलम डिज़ाइन किया गया ना, ये उसको फोकस रखते हुए किया गया है कि जो 70 ज़्यादा बड़ी तादाद कौन सी है, स्कूल में जाने वाली है, मदरसे में जाने वाली है? स्कूल में जाने वाली है। तो ये दो बिल्कुल अलग करिकुलम मेथोडोलॉजी होती है। बेसिकली एजुकेशन एक पूरी साइंस है ना, तो कायदा एक अलग चीज़ है, बिल्कुल दुरुस्त है। ये करिकुलम बेस है। ये जैसे साइंस का सब्जेक्ट पढ़ा जाता है, ये इसको कुरान को सब्जेक्ट में लेकर आया गया किताब के तौर पर। तो ये करिकुलम है और इसमें बुनियाद ये है, मकसद ये है कि एक तो स्कूल वाला 70% बड़ा एरिया जो है वो कवर हो जाए और क्लास 3 तक वाला बच्चा कुरान ठीक तजवीद के साथ पढ़ ले, क्लास 8 तक वाला बच्चा कुरान समझ ले। चलिए अगर बात उस तरह से भी की जाए ना कि इतने साल में वापस इस तरह हो जाता है, इससे तो ये होगा। तो मुझे बताएं चलिए शायद 3 क्लास में बच्चा कितनी क्लास में पढ़ जाता है, आप बताएं कौन सी क्लास में ठीक पढ़ लेता है मदरसे का बच्चा? किस उम्र में? 10 साल से पहले पढ़ लेता है ना। लेकिन क्या 8 क्लास का बच्चा कुरान को समझ रहा होता है? 100%, 90% समझ रहा होता है इस माशरे में? नहीं समझ रहा होगा। चले वो हमारे पास टाइम थोड़ा कम है। चाहे वो मैं तो कह रहा हूँ 100% या 50% भी समझ ले, बड़ी बात। तो इस कोर्स के नतीजे में हुआ तो बात मुकाबले की नहीं है, बस साइंस मुख्तलिफ। बस उसमें दो चीज़ें हैं। एक तो मैंने बात रख दी, ये तो हम बात कर रहे थे तजवीद की कि कम से कम नाजरा पढ़ाने का हमारा पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह रुझान है। मुसलमान घराने हैं और हर बच्चा नाजरा कम से कम अपनी ज़िंदगी में एक दफ़ा पढ़ लेना अपने आप पर लाजिम, मतलब पेरेंट्स समझते हैं कि ये फ़र्ज़ है। ऐसा है कि नहीं? ऐसा ही है ना। भले वो समझे ना समझे, वो कुरान से और दीन से जुड़े ना जुड़े, लेकिन वो समझते हैं कि भाई ये तो बच्चा बड़ा हो रहा है, इसको एक दफ़ा कुरान पढ़ रहा है, कुरान पढ़ना आता हो, नाजरा पढ़ना आता हो। अच्छा वो सही मखारिज से पढ़े ना पढ़े। चलें एक दो बातें मैं रख दूँ। एक तो हमने कोविड से पहले एक सर्वे करवाया था, मैं उसका बता दूँगा आपको। तो हमें पता ये चला कि पाकिस्तान के अंदर 4.5 करोड़ बच्चे तालीमी इदारों से वाबस्ता हैं। कितने बच्चे? 4.5 करोड़। 4.5 करोड़ में से 25 लाख बच्चे वो हैं, तकरीबन 28 लाख के करीब फिगर था, वो हैं जो कि दीनी मदारिस से ताल्लुक़ रखते हैं। जबकि 4.25 करोड़ बच्चे वो हैं जो असरी तालीम हासिल कर रहे हैं, मतलब मोंटेसरी से लेकर के ग्रेजुएशन और मास्टर्स और PhD तक सारे लोगों को हमने इसमें इनकॉर्पोरेट किया। तो 4.25 करोड़ बच्चे, और असल में जो ये जो 4.25 करोड़ बच्चे हैं ना, यही मेन स्ट्रीम का हिस्सा बनेंगे। एग्जैक्टली। ठीक है। तो अब 25 लाख बेचारे पढ़ते भी हैं। अच्छा माँ बाप भी मतलब उलूम दीनिया के लिए या दरस निज़ामी के लिए अपना वो बच्चा जो सबसे ज़्यादा कमज़ोर होता है ना, तो वो मदरसे में दाखिल करा देते हैं। जो अपना टैलेंटेड बच्चा होता है ना, उसको इंजीनियर और डॉक्टर बनाते हैं। हम ये कहते हैं कि डॉक्टर बने, इंजीनियर बने, सब कुछ बने और साथ साथ उसको कुरान भी आता हो। तो हमारा स्कूल के अंदर का जो मदारिस काम कर रहे हैं, हम उनसे अपना मुकाबला भी नहीं कर रहे, ना वो हमारे कॉम्पिटिटर हैं ना हम उनके कॉम्पिटिटर हैं। वो करते रहें, इसीलिए हम उनके पास जाते भी नहीं। जो हमारे पास आते हैं मदारिस में, हम उनको कहते हैं कि ये हमारा निसाब है। और बहुत सारे लोगों ने हमारे निसाब को लगाया इसलिए कि ये क्योंकि थोड़ा सा इनोवेटिव है, थोड़ा सा इंटरेस्टिंग मतलब भरा हुआ है, तो बच्चा आसानी से पढ़ता है। तो इसलिए इकरा के कुछ लोगों ने लगाया और बहुत सारे इस्लामी स्कूलों ने, जैसे जनरेशन स्कूल की बात करूं तो ये लोग काफ़ी टाइम से काम कर रहे थे। इन्होंने फुल फ्लैज हमारा नीचे से ऊपर तक ये वाला निसाब और ये वाला निसाब पूरा लगा दिया। और सिर्फ ही निसाब नहीं लगाया, बल्कि इसके साथ साथ जितनी भी चीज़ें हमारा, क्योंकि हम एक कॉज पे काम कर रहे हैं, हम कोई पब्लिशर तो है नहीं, हमारा तो मकसद कुरान से आरास्ता करना है, कुरान से ज़िंदगियों को जोड़ना है। हम एजुकेशन पे और कुरान एजुकेशन पे हमारा काम है, हम तरबिया पे हम काम कर रहे हैं। तो ये एक नंबर था जो आपके साथ शेयर करना था। बाकी इंशाल्लाह आप लोग मुस्तकिल यहाँ आ रहे हैं, वक्तन फ़वक्तन चीज़ें आप लोगों के सामने हम रखते रहेंगे। चीज़ें आपके सामने भी बहुत, अभी तो समझ लें कि आपको हमने 1% 2% ही बताया है। काफ़ी बातें आप लोगों को इंशाल्लाह बताने की हैं, काफ़ी चीज़ें आप लोगों के साथ शेयर करने की हैं, कहाँ तक पहुँच चुके हैं, कितना काम हो रहा है वगैरह वगैरह। बस आखिरी में आप लोगों का टाइम 2 मिनट रह गया है मेरे हिसाब से। लोगों ने नाम सुना हुआ लीडर का LIM अक्सर स्कूलों में लगा हुआ है, अक्सर स्कूलों में लगा हुआ है, बीकन में लगा हुआ है, सिटी में लगा हुआ है, लीडर इन मी जनरेशन में भी है जी। अब मुझे लगता है ये कोर्स पूरा लीडर इन मी को रिप्लेस करने वाला है।
इंशाल्लाह। लीडर इन मी जो है उसके अंदर तो सिर्फ इस एस्पेक्ट से बात होती है कोई असली उलूम के हिसाब से कि आपके अंदर ये होना चाहिए उसके हिसाब से उसे लीडर देखते हैं। हम लीडर देखते हैं जिसके पास कुरान का इल्म भी होता है। एक्सट्रैक्ट तो उन्होंने सारा कुरान से ही किया हुआ है लेकिन उसका नाम तो नहीं लेंगे वो। तो लीडर इन मी बहुत चल रहा है, उसकी बुक्स चल रही हैं, उसकी सारी एक्टिविटीज़ चलती हैं। तो अगर ये वो उससे रिप्लेस कर दे तो वो खाली लीडर इन मी नहीं रहेगा, मोमिन इन मी भी हो जाएगा, ईमान इन मी भी हो जाएगा। तो बस उनको पता है जी उसका बिल्कुल ऐसे ही इंशाल्लाह हम इन लोगों को, क्योंकि हमने टाइम पे ही छोड़ना है, हमारा आपसे कमिटमेंट है ताकि जिसको जो आगे प्लान हो तो वो अपने प्लान पे रहे। बस एक चीज़ ये करें, मैंने आपा के साथ ये डिस्कस की है कि तजवीद तो एक हमने इसको रखा है प्लस के तौर पे। यहाँ से जो आपकी जर्नी शुरू होगी ना अंडरस्टैंड कुरान से, उसमें तो आपा हम सब स्टूडेंट होंगे और एक उस्ताद इंशाल्लाह आपके पास यहाँ मौजूद होंगे, तो वो आपकी बेहतरीन, तो उससे पहले जितने लोगों को हम और दावत के नतीजे में ला सकते हैं, लेकिन इसको हमने फ्री ऑफ चार्ज रखा हुआ है। बहुत सारी चीज़ें हैं तो वो आपने नोट पैड वगैरह कलम वगैरह उसका ज़रा बंदोबस्त करना है। ज़ाहिर सी बात है आपकी थ्रेड्स भी तो होनी चाहिए ना, मतलब लाके यहाँ बिठाना तो नहीं है, लेकिन आप कोशिश करें कि अगर आपके साथ कोई और भी आ सकता है तो हमारे पास ये अपॉर्चुनिटी मौजूद है कि हम अगले वीक के अंदर अपने जो लोग हैं उसको हम पूरे कर लें, और वो मुस्तकिल लोग हों फिर, मतलब वो वंस इन अ ब्लू मून वाले हमें लोग नहीं चाहिए। ठीक है, ये ट्रेन द ट्रेनर प्रोग्राम है और हर अभी इंशाल्लाह आगे आपके सब ग्रुप्स बन जाएंगे, आप लोग खुद प्रैक्टिस करेंगे इंशाल्लाह। आप में से हर फर्द यहाँ आकर के 300 लोगों को जो है वो ट्रेनिंग करवा रहा होगा और वो फ्लॉलेस होगा इंशाल्लाह। तो बिल्कुल आप बहुत सारी चीज़ें अभी आनी हैं, अभी सिर्फ आगाज़ है, तो आप लोग कोशिश करें कि जो लोग, और हमारे पास कोई तकरीबन मैं इंशाल्लाह आज दोबारा टीम के साथ बैठ जाता हूँ तो लेकिन इसके अलावा भी कुछ लोग अगर रजिस्टर कराना चाहें तो हमने उसको लॉक नहीं किया है, आप उनसे गूगल फॉर्म सबमिट करवाएं, उनको हम रब्ता करते हैं, बात करते हैं और आप क्लास में लें। ठीक है, आप और कोई बात है आपकी तरफ से? जज़ाकल्लाह, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। जी, ये किताबें यहाँ रखी होंगी, एक दिन में तो समझ में नहीं आएंगी, यही रखी। जी, इसकी कॉस्ट जो है वो मैं किताबों की जो भी लेटेस्ट है, ये तो सैम्पल्स की बुक्स थी मैं ले आया, तो जो भी है ये वैसे हर बुक शॉप पे अवेलेबल है, ये सारी बुक्स हमारी अवेलेबल हैं हर बुक स्टॉल पे आपको मिल जाएगी इंशाल्लाह। वैसे अगर आप लोगों को डिमांड हो तो हमारे यहाँ कोई एक फर्द आप हुमैरा बाजी को बल्कि आप बता दीजिएगा अगर आपको चाहिए हो ना, जैसे बुक 2 ले लें तो आपके पास कम से कम घर पे बुक 2 हो बच्चे को देखने के लिए, टेस्ट करने के लिए, फिर वो ऐप भी डाउनलोड कर लें। क्या जुगाड़ किया हुआ है?